मेरा नाम मोहम्मद आतिफ है। उम्र मेरी 17 साल है। मेरा नाम उस्मान अली। मुझे 7 साल हो गए हैं डायलिसिस करवाते हुए। मेरा नाम मिर्ज़ा मोहम्मद फ़याज़ है। मेरा 3 साल से यहाँ से डायलिसिस हो रहे हैं और फ्री हो रहे हैं। 2 साल हो गए करवाते हुए। इधर फ्री होता है। माशाल्लाह बहुत अच्छा हॉस्पिटल है। इलाज मेरा बिल्कुल फ्री हो रहा है और अच्छा हो रहा है। मैं फारिग होता हूँ। मैं पहले बिल्कुल फारिग होता हूँ, घर में काम नहीं कर सकता हूँ। पहले मैं ना बैंक में ऑफिस बॉय की नौकरी करता था, तो वहाँ मेरी तबीयत ख़राब हुई, फिर उन्होंने मुझे हटा दी नौकरी से। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर मदी है। मैं यहाँ हिजाज़ हॉस्पिटल में एज अ कंसल्टेंट नेफ्रोलॉजिस्ट काम करती हूँ। हिजाज़ हॉस्पिटल एक चैरिटी हॉस्पिटल है जहाँ पे हमारे पास एक स्टेट ऑफ द आर्ट डायलिसिस सेंटर है जिसमें तकरीबन 29 से 30 डायलिसिस मशीनें हैं। अंदाज़न 2022 के शुरू से यहाँ पर 14,300 डायलिसिस हो चुके हैं। हम 3 शिफ्टों में काम करते हैं। हमारे पास हेपेटाइटिस सी पॉजिटिव मशीनें भी मौजूद हैं। अब डायलिसिस क्या है और ये किन लोगों को दरकार है? एक मुताबिक अंदाजे के मुताबिक पाकिस्तान में इस वक्त हर मिलियन पे 100 मरीज़ को डायलिसिस या गुर्दे जिसके फ़ेल हो चुके हैं और जिसको डायलिसिस दरकार है। लेकिन ये फ़ैसिलिटी हमारे मुल्क में बाकी सेहत की फ़ैसिलिटीज़ की तरह बहुत ही महदूद है। ये किन लोगों को जो है ना डायलिसिस होता है और गुर्दे फ़ेल होने की वजूहात के मुताबिक पूरी दुनिया में ज़्यादा सबसे बड़ा जो वजह है वो है शुगर यानी कि डायबिटीज़, जो कि 40% लोग जो हैं जिनका डायलिसिस हो रहा होता है उनकी वजूहात होती हैं। लेकिन हमारे मुल्क में शायद इससे भी ज़्यादा वजूहात जो है ना और हैं, क्योंकि अताई डॉक्टर, गैर ज़रूरी अद्वियात का इस्तेमाल, जो कि हम जिनको ओवर द काउंटर ड्रग्स कहते हैं, जो लोग खुद जाके दर्दों के टीके लगवा लेना, हकीमी होम्योपैथिक बहुत सारी दवाइयाँ इस्तेमाल, वो भी एक बहुत बड़ी वजह बनती है गुर्दे फ़ेल होने की और लोगों को पता नहीं चलता। दूसरी ये है कि सेहत की मालूमात लोगों को बहुत कम है, सेहत की फराहमी लोगों को बहुत कम है। जैसे कि ब्लड प्रेशर, जो कि एक लोग समझते हैं कि सिर्फ सर दर्द हो तो ब्लड प्रेशर होता है। मोस्ट ऑफ द टाइम इसकी कोई अलामात नहीं होती, तो लोग अपने आप को जाके मुआयना नहीं कराते और इसके बाद वो उनकी हर अज़ा को मुतासिर कर देती हैं। अब ये है कि इसकी अलामात क्या होती हैं। अगर एक दफ़ा डायग्नोज़ हो जाए पेशेंट को, जिसको CKD कहते हैं, जो गुर्दे आहिस्ता आहिस्ता ख़राब होने लग जाएं, तो वो पेशेंट जो है ना तकरीबन नॉर्मल ज़िंदगी गुजार सकता है अगर वो अपनी जो है ना अद्वियात सही ले और वो अपनी दवाइयाँ सही ले। लेकिन ये है कि जब डायलिसिस पे पेशेंट पहुँच जाए, जिसको हम गुर्दे फ़ेल होना या एंड स्टेज किडनी डिज़ीज़ कहते हैं, तो उसमें मरीज़ को जो है ना क़नूदगी का आना, जिस्म में जो है ना थकावट होना, पेशेंट को जो है ना आहिस्ता आहिस्ता जो है ना नमकियात की ऊंच नीच की वजह से दिल की धड़कन बेकाबू हो जाना या और बहुत से अलामात होती हैं, भूख ना लगना, उल्टी मतली, पेशाब का काम आना, ये सब शामिल होती हैं। अब ये है कि हम किस तरह जो है ना इसको बचाया जा सकता है कि हमारे गुर्दे फ़ेल ना हो। बात यह है कि इस चीज़ की ज़रूरत है कि अगर आपको शुगर है या ब्लड प्रेशर है तो बहुत ज़रूरी है कि आप उसको कंट्रोल करें, क्योंकि ये 2 मर्ज़ ऐसे हैं कि जो कि आहिस्ता आहिस्ता जिस्म के हर अज़ा को मुतासिर करते हैं। वो आँखें हो गई, दिल हो गया, वो गुर्दे हो गए, वो कोई भी हो गया। अगर आप डायलिसिस पे आ गए हैं, लोगों का हमारे यहाँ ये कॉन्सेप्ट होता है कि जो डायलिसिस पे चला जाता है उसकी ज़िंदगी बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। ऐसा नहीं है। हमारे यहाँ डेली 3 शिफ्ट्स में बेशुमार डायलिसिस होते हैं और मरीज़ों को इस बात से जो है ना अवेयरनेस की ज़रूरत है, बताने की ज़रूरत है कि ये भी जो है ना एक नॉर्मलसी की तरफ इंसान को ला सकती है। अब ये है कि ये एक मशीन होती है जो आपका खून की सफाई करती है। जो काम आपके गुर्दों ने करना था वो अब आपके डायलिसिस मशीन काम करेगी। अब पेशेंट का सवाल ये है कि क्या हम अपनी नॉर्मल ज़िंदगी गुजार सकते हैं, क्या हम इधर उधर आ सकते हैं? तो हाँ, डायलिसिस वाले दिन उनको 4 घंटे के अलावा वो अपनी रूटीन की लाइफ कर सकते हैं, वो आ जा सकते हैं। लोग अक्सर यहाँ पे हैं जो कि जॉब्स भी कर रहे हैं, ठीक है, वो अपनी एक नॉर्मल ज़िंदगी गुजार रहे हैं। और ये है कि लोगों का सवाल ये होता है कि अगर हम ठीक महसूस कर रहे हैं तो क्या हम डायलिसिस छोड़ सकते हैं? हम छोड़ दें, हम हफ्ते में 1 ही कराएं या 2 हफ्ते बाद आके 1 करा लें? तो नहीं, ऐसा नहीं है। असल में ये है कि 3 डायलिसिस जब आप कराते हैं हफ्ते में तो वो तकरीबन 60% काम कर रहे होते हैं जो आपके गुर्दे करते हैं। जब आप 2 कराते हैं तो वो उससे कम करते हैं। लेकिन एक डायलिसिस जो है ना कराने या ना कराने का फिर वो कोई फ़ायदा नहीं, तो उसको
کو چھوڑنا نہیں چاہیے، کیونکہ ہمیں اس وقت کا انتظار نہیں کرنا چاہیے جب آپ کی کمزوری بڑھ جائے یا آپ کے جسم میں پانی اکٹھا ہونا شروع ہو جائے یا تیزابیت یا نمکیات کی بہت زیادہ اونچ نیچ ہو جائے۔ دوسری چیز جو یہ ہوتی ہے کہ مریضوں کا سوال ہوتا ہے کہ ہم کیا کھا سکتے ہیں، کیا ہم بالکل ایک نارمل انسان جیسا کھا سکتے ہیں؟ تو نہیں، ایسا نہیں ہے۔ ویسے تو یہ ہے کہ جو آج کل ہماری غذا چل رہی ہے، جو ایک عام بندہ کھاتا ہے، جیسے کہ جنک فوڈ یا فاسٹ ڈائٹس، یہ تو کسی کو بھی نہیں کھانے چاہیے، لیکن ڈائلسس کے مریضوں کو خاص طور پہ نمک اور فاسفورس والی چیزوں کا، جیسے کہ جو ہے نا کینڈ فوڈز ہو گئے یا پھر مطلب جو ہے نا دودھ دہی کا استعمال تھوڑا ایک لمیٹڈ کرنا ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو ادویات اور ڈائلسس لینی ہوں گی تاکہ یہ ساری چیزیں کنٹرول میں رہ سکیں۔ پھر سوال یہ آتا ہے کہ ہم کتنا پانی پئیں، کہ ہم سارا پانی پی لیں؟ دیکھیں، بات ہے کہ آپ جتنا بھی پانی پئیں گے وہ ڈائلسس کی مشین نکال تو دے گی، لیکن اگر بہت زیادہ مقدار میں پانی وہ لیں گے اور ان کو پیشاب نہیں آ رہا تو کیا ہوگا کہ جب مشین اتنا زیادہ پانی نکالے گی تو ان کی طبیعت خراب ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے، دل کی دھڑکن اوپر نیچے ہو سکتی ہے، بلڈ پریشر لو ہو سکتا ہے۔ تو پانی بھی ایک محدود جو ہے نا مقدار میں ہی ان کو استعمال کرنا ہوگا۔ پھر سوال یہ بھی آتا ہے کہ کیا ہمیں ایکسرسائز کرنی چاہیے یا بس ہمیں گھر میں ایک کونے پہ جو ہے نا یہاں سے جا کے بیڈ پہ لیٹ جانا چاہیے؟ تو ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ ایکسرسائز تو ہر بندے کے لیے ضروری ہے، لیکن خاص کر ڈائلسس کے پیشنٹس کے لیے، تاکہ ان کے ہڈیاں جوڑ جو ہے نا وہ حرکت میں آتے رہیں اور وہ اپنی ایک نارمل روٹین میں ہیں۔ گھر کے چھوٹے موٹے کام بھی آپ کر سکتے ہیں، اگر آپ کوئی جاب کرتے ہیں تو آپ وہ بھی کر سکتے ہیں، مطلب اپنی حیثیت کے مطابق۔ میں یہ نہیں کہوں گی کہ وہ بالکل ایک نارمل بندے کی طرح کوئی وہ کر سکتا ہے، لیکن بہت زیادہ سپورٹس یا ایگزرشن کر سکتا ہے، لیکن وہ ایک نارمل بندے کی طرح جو ڈے ٹو ڈے روٹین ہے وہ بالکل اس کو اپنا سکتا ہے اور کر بھی سکتا ہے۔ اور ڈیلی بلکہ واک کا ہم ہر پیشنٹ کو مشورہ دیتے ہیں، وہ اس لیے تاکہ اگر وہ لیٹے رہیں گے تو ایک تو وہ نفسیاتی طور پہ بھی اس کے لیے اچھا نہیں، اور دوسرا یہ ہے کہ وہ صحت کے لحاظ سے بھی ان کے جوڑوں کے لیے، ان کے پٹھوں کے لیے ٹھیک نہیں ہے۔ پھر یہ ہے کہ ڈائلسس کے کیا کوئی سائیڈ ایفیکٹس ہیں، کہ کیا ہمیں مطلب لوگ سائیڈ ایفیکٹ سے ڈرتے ہیں، یہ وہ تو سائیڈ ایفیکٹس تو ایک کینولا جو لگائیں گے آپ اس کے بھی ہو سکتے ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ اس کے فوائد کو اور سائیڈ ایفیکٹس کو اگر سائیڈ بائی سائیڈ دیکھا جائے تو اس کے فوائد بہت زیادہ ہیں۔ مطلب اس کا اگر ڈائلسس ایک بندہ کرواتا ہے تو وہ اس کے لیے لائف سیونگ ہوتا ہے، کوئی بھی بندہ جو کہ ڈائلسس پہ جاتا ہے، اور اس کے بہت زیادہ سارے سائیڈ ایفیکٹس آ سکتے ہیں، اس کی کمپلیکیشنز ہو سکتی ہیں، جیسے کہ بلڈ پریشر کا لو ہونا، جیسے کہ خدا نخواستہ خون کی کمی ہو جانا، کبھی بلڈ لیکیج ہو جانا، اور بہت سے مسئلے مسائل۔ لیکن ان سب کو کیٹر کرنے کے لیے اسی لیے ہمارے سینٹر میں ہر منتھلی ہم پیشنٹس کی لیبس کرا رہے ہوتے ہیں، ہر وقت یہاں پہ ماہر ٹیکنیشینز نرسز موجود ہوتی ہیں جو کہ پیشنٹ کو مانیٹر کر رہی ہوتی ہیں، تو ایسی پیچیدگیاں کافی حد تک کم ہو جاتی ہیں۔ اور پھر یہ ہے کہ جو ہے نا کاسٹ کا ہوتا ہے کہ کتنی کیا ہے یہ وہ، لیکن یہ ہے کہ ڈائلسس ہمارے سینٹر میں بالکل فری کیا جاتا ہے۔ 3 شفٹس میں جتنے بھی پیشنٹس لگتے ہیں آ کے ان کا 4 گھنٹے کا ڈائلسس بالکل فری ہے، ان کو کوئی قیمت نہیں ادا کرنی پڑتی، اور ان کو بس انرولمنٹ کرانی پڑتی ہے، اور اس کی جتنی بلکہ پیچیدگیاں ہوتی ہیں، کوئی کمپلیکیشنز ہو جائے، خدا نخواستہ ان کو ایڈمٹ ہونا پڑے، تو وہ بھی ہاسپٹل جو ہے نا سپورٹ کر رہا ہوتا ہے ہمارا۔ آخر میں بس میں یہی کہنا چاہوں گی کہ ہم حجاز ہاسپٹل میں اتنے زیادہ سارے مریضوں کا مفت ڈائلسس کر رہے ہیں، ان کا علاج کر رہے ہیں، ان کی ہر پیچیدگی کو ہم ایڈریس کر رہے ہیں، تو آپ سب سے یہ درخواست ہے کہ جو بھی استطاعت رکھتے ہیں وہ اس کار خیر میں حجاز ہاسپٹل کا آ کے ساتھ دیں، آئیں خود دیکھیں کہ کس طرح ہمارے ہاسپٹل جو ہے نا غریب مریضوں کی مدد کر رہا ہے، ان کی امداد کر رہا ہے اور ان کی زندگیاں بدل رہا ہے۔ اور میں آپ سب سے کہنا چاہوں گی کہ اگر آپ میں سے کوئی استطاعت رکھتا ہے تو ضرور ہمارے ہاسپٹل کی ہیلپ کریں۔ شکریہ۔